सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा, माई किधर का इरादा है? उसने इतनी बड़ी बड़ी गालियां निकाली और कहने लगी, मक्के में जादूगर आ गया, मेरे घर में जादू फैल गया, मेरी नूह मुसलमान हो गई, मेरा बेटा मुसलमान हो गया, उस नबी के जाल में फंस गया, मैं तो उसके जादू से बचकर अपने ईमान को बचाने के लिए फलाने देहात में चली हूँ। दोस्तों, आज के बयान का उन्वान है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक बूढ़ी औरत का वाक़या। और भी बातें हैं, बयान को तवज्जो से सुने, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माई कमजोरों का सामान उठाने के लिए मैं आया हूँ, जिसका इस दुनिया में कोई वारिस नहीं, उसका वारिस बनने के लिए मैं आया हूँ, ये सामान मुझे दे। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर मुबारक पे गठड़ी उठा ली और बूढ़ी माई के पीछे पीछे चल दी है। उसने अपनी मंजिल मकसूद तक जहाँ जाना था, रास्ते में हजारों लाखों गालियां बकी। मेरे घर का बेड़ा गर्क कर दिया, मेरे घर में दीन नया फैला दिया, जादू फैला दिया, नई नई चीजें आ गई, पुराना दीन खत्म कर दिया, मेरे घर की रुसवाई हो गई, मैं अपना ईमान बचाने के लिए आई हूँ। जहाँ बुढ़िया माई ने जाना था, मंजिल मकसूद पे पहुंच गई, ठिकाने पे पहुंच गई, सामान नीचे उतरवा कर हुजूर को पल्ला फैलाकर झोली फैला के दुआएं देने लगी और कहने लगी, ओ मेरे बेटा, जैसे उस जादूगर से मैं बच के आ गई हूँ, जैसे उस दीन नए फैलाने वाले से मैं बचकर आ गई हूँ, मेरा दीन बच गया, मेरा ईमान बच गया, मेरी दुआ है अल्लाह करे तू भी बच जाए। सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। फरमाया, माई जिसको सारे रास्ते में गालियां देती आई हो, जो तेरी गठड़ी उठा के सर पे लाया है, जो तेरी साथ आया है, जिसे जादूगर कहती हो, जिसे गालियां देती देती थकती नहीं हो, वही अल्लाह का पाक पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं तेरे सामने मौजूद हूँ। मैं तेरे सामने मौजूद उठ खड़ी हुई, हजरत के कदमों पे गिर पड़ी और कहने लगी, अगर तू वो नबी है तो मैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। कलमा पुकार उठी, बुढ़िया ने इस्लाम कबूल कर लिया। आज कहाँ ये चीजें मिलेंगी? और अगर आप लोग तलाश भी करते हैं तो सिर्फ मौलवियों के लिए। जी अखलाक मौलवियों के अंदर होना चाहिए, किरदार मौलवियों के अंदर होना चाहिए, पाक दामनी मौलवियों के अंदर होनी चाहिए, सच्चाई और सच बोलना सिर्फ मौलवियों के लिए होना चाहिए, बाकी लोग सारे ही लानती होके मरने चाहिए झूठ बोल बोल के। और खुदा का दरवाजा तो सबके लिए बराबर है। ये तुम्हें किसने तालीम दी कि सच बोले तो मौलवी, और हलाल खाए तो मौलवी, और पाक दामन रहे तो मौलवी, जिना से बचे तो मौलवी, कत्ल से बचे, तुम्हारे लिए सब कुछ जायज है। ये एक ज़हन है पूरी दुनिया के मुसलमानों का कि जी हम तो आवाम हैं, हमारा क्या है। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन बादशाह के लिए, वजीर के लिए, पीर और फकीर के लिए, एक मजदूर और एक आम आदमी के लिए, सब के लिए अल्लाह का दीन बराबर है। उसमें किसी की लिहाज नहीं कि भाई इसका तो यूं कर दिया जाए, चलो कोई बात नहीं, वहां कोई बात नहीं तो मसला ही नहीं। जितने सांस ले रहे हो, जितने भी सांस आ जा रहे हैं, तमाम एक एक सांस का हिसाब किताब होगा। इसीलिए तो बुजुर्ग फरमाते हैं कि हर वक्त और हर लम्हा मौत को अपने सामने रखो, तैयारी रखो हर वक्त, जब बुलावा आए कि मैं जी तैयार। अल्लाह वालों ने यही तो तरबियत की। तुम अल्लाह वालों के करीब नहीं जाते, फनकारों और ठगों के करीब जाते हो, नेक बंदों के करीब बैठना पसंद नहीं करते। क्यों? इसलिए कि ना वो तुम्हारी खुशामद करेगा, ना तुम्हारा वहां जी लगेगा। चापलूसी करेगा लफंगा आदमी, चमचागिरी करेगा निकम्मा आदमी।
اگر کسی کو دین ایمان اپنا بنانا ہے تو اس کے لیے کوشش کرنی پڑے گی. اللہ کی ہدایت کسی کے پیچھے دوڑی نہیں پھرتی, اللہ کی ہدایت کو آدمی کو خود تلاش کرنا پڑے گا. خدا کا جہنم اور خدا کی جنت دونوں چیزیں اس نے بنا دی اور اعلان کر دیا فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. جس کا دل چاہے ایمان اپناؤ, جس کا دل چاہے کفر اپناؤ. خدا کی خدائی میں کوئی فرق نہیں آتا. ساری دنیا اگر کفر سے بھر جائے تو خدا کی شان میں ایک ذرہ برابر فرق نہیں آتا, اور ساری دنیا اگر پارسار متقی پرہیزگاروں کی بن جائے تو خدا کی شان میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا. یہ تو بندہ جو کچھ بھی کرتا ہے اپنے لیے کرتا ہے. بازار میں جاؤ, جس کے پلے پیسہ ہو وہ جو چاہے سودا خرید لے, بس یہی بات ہے. قیامت میں بازار لگے گا, جس کے پاس نیکیاں ہوگی جنت ملے گی, ورنہ لعنت کے دریا میں ڈوب کر جہنم میں جائے گا. کوئی کسی کو نہیں بلا سکتا. فرمایا اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی ہدایت کے بدلے خرید لی. اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی, قرآن دیا, ایمان دیا, دین دیا, اسلام دیا, مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ملی, محبت ملی, اللہ کے پاک پیغمبر نے سب کچھ حوالے کر دیا, اور آج اس کے بدلے میں گمراہی خرید لی. قرآن اعلان کرتا اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی. یہ ہے وہ لوگ جنہوں نے گمراہی کے بدلے ہدایت کے بدلے گمراہی خریدی. اور قرآن کے الفاظ تو سنو, خدا تمہیں نصیب کرے. کس وقت خریدی؟ فرمایا فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. ہدایت ملنے کے بعد, مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے کے بعد, مسلمان کہلانے کے بعد, ایماندار کہلانے کے بعد اتنی بدعملی, اتنی بدتمیزی, اتنا گناہ کیا کہ مرتے وقت ادھر دم نکلا, ادھر جہنم میں پھینک دیا گیا. ایک صحابی نے عرض کر دیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فرمایا, عرض کیا قیامت کب آئے گی؟ قیامت کب آئے گی؟ اللہ اللہ اللہ. یہ پوچھنا بھی صحابی کے بس کی بات تھی, اور اللہ کے نبی نے پتہ پھر کیا جواب دیا. فرمایا قیامت کا جو پوچھ رہے ہو کیا تیاری کر رکھی ہے؟ یعنی یہ نہیں فرمایا کہ فلاں دن فلاں وقت یہ, اور کسی نے پوچھ جو لیا متا سا کالی کملی والے قیامت کب آئے گی؟ فرمایا کیوں, کیا تیاری کر رکھی ہے؟ کیا تیاری کر رکھی ہے؟ وہ بھی شاگرد کالی کملی والے کا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھ تو بیٹھا, مرید حضور کا ہے, مقتدی حضور کا ہے, دیدار پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا ہے. فوراً سنبھلا. اس نے پوچھا نا قیامت کب آئے گی؟ اللہ کے نبی نے جلال میں فرمایا کیا تیاری کر رکھی ہے؟ سارے کون سبحان اللہ. صحابی ایسا سنبھلا, کہنے لگا آقا میرے پاس تیری محبت کے سوا اور کیا ہے؟ اللہ اللہ, کیا جواب دیا؟ کہتا آقا میرے پاس تیری محبت کے سوا اور کیا ہے؟ میرے پاس تیری محبت کے سوا کیا ہے؟ کیا خوبصورت جواب. تم جیسا ہوتا تو کئی روزوں کا سہارا لگاتا, کوئی نمازوں کی بات کر کے کھو دیتا, کوئی سخاوت کی بات کر کے کھو دیتا. کیا جواب دیا ہے صحابی نے؟ تمہارے میرے دماغ میں بھی کبھی نہیں آیا ہوگا ساری عمر میں. کہتا کالی کملی والے میرے پلے تیری محبت کے سوا اور کیا ہے؟ صحابہ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ الفاظ سنے مسکرا دیا. آج ہمارے پلے کیا تیاری ہے؟ رات دن قرآن کہتا ہے تیاری کرو تیاری کرو, وقت آیا وقت آیا, آیا وقت, قیامت آئی, موت آیا وقت, لیکن پھر بھی کوئی تیاری نہیں. اس لیے قرآن کریم للکار للکار کی کہتا ہے قل متاع الدنیا قلیل.
दुनिया बहुत थोड़े दिनों का सौदा है, समझ लो। सुबह आई कि ना आई, शाम आई कि ना आई, आया वक्त। कुरान करीम ने हर मुमकिन तरीके से मुसलमानों की तमाम जिंदगी के शोबाजात को पूरा करने के लिए लाहे अमल दिया। मैं एक रुख आपको आज देना चाहता था, और वो ये कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के सामने किस किस्म के नमूने नहीं रखे। अखलाक और किरदार में से कौन सी बात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ी? हम अपना पेट पहले भरते हैं, दूसरे के लिए अगर सोचते भी हैं तो वो भी बाद में। यहां मामला कुछ और है। ग़ज़वा खंदक का जमाना है, मुसलमानों पे बड़ी तंगी और बड़ी परेशानी का वक्त है। यहाँ तक कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की जमात कहती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा किराम ने देखा। एक सहाबी आपके सामने हुजूर के सामने आया और उसने अपना कुर्ता अपने पेट से उठाया। उसने भूख की वजह से अपने पेट पे एक पत्थर बांधा हुआ था। सहाबा किराम देख रहे थे। उसके देखते देखते इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रहमत वाले हाथों से जब अपना कुर्ता उठाया, सहाबा किराम की आंखों ने देखा हुजूर के पेट पे दो पत्थर बंधे हुए थे। आज कितना खाते हो फिर भी ना शुक्री, कितना पीते हो फिर भी ना शुक्री, कितना कुछ खाने को मिल रहा है फिर भी ना शुक्री, कुछ नहीं कुछ नहीं। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब ये मंजर देखा, ये हालत देखी, रह ना सका। सहाबी फौरन दौड़ा और दौड़ा दौड़ा घर गया। घर बीवी को जाके कहने लगा गजब हो गया, कमाई हो गई, कमाल ही हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी भूख है, इतना फाका है कि आपने अपने पेट मुबारक पे दो पत्थर बांधे। दो पेट पर पत्थर बांधे हुजूर पाक। बीवी कहने लगी जल्दी जाकर के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत कराओ, हम खाना खिलाएंगे। ये 2 शेर हो 1.5 शेर हो, ये जौ है, ये बकरी का बच्चा है, हम इसे ज़िबा करते हैं, बहुत जल्दी तैयार करते हैं, मैं इनको पीसती हूं और तुम जाओ जाके दावत का क्या। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में आए। चूंकि खाने की मिकदार, आटे की मिकदार बड़ी थोड़ी थी, हुजूर के कान को मुंह लगा करके हज़रत जाबिर ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक तो आप और एक ये सहाबी जिसने पेट में पत्थर बांध रखा है, और अगर आपके इल्म में हो 1-2 और ऐसा ही जो ज्यादा भूखा हो, मेरे घर में दावत है, चलो। आप लोगों का खाना मेरे यहाँ है। एक तो आप और एक ये जो हमने देखा पेट में बकरी पत्थर बांधे फिर रहा है, कमर सीधी नहीं हो सकती, और एक आधा और इसी किस्म का जो ज्यादा तंग हो रहा हो। जाबिर ने तो इतनी बात कही। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक बहुत बड़े पत्थर पे खड़े हो गए और ऐलान कर दिया, तमाम का तमाम लश्कर चले, सबकी जाबिर की घर दावत है। सारे का सारा लश्कर चले, सारी फौज, बल्कि ऐलान कर दिया चलो सारा मदीना चले। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वहीं तो खड़े थे, बस कदमों के नीचे से जमीन निकल गई कि ये क्या बना। खाना तो 2-3-4 आदमियों का मुश्किल बनेगा, ये 12,000 से ज्यादा बड़ा लश्कर है और आपने सबको ऐलान कर दिया, अब क्या बनेगा। सबको ऐलान कर दिया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। जाबिर हजरत जाबिर दौड़े दौड़े परेशानी के आलम में घर गए। घरवाली को कहने लगे कि काम खराब हो गया। बीवी कहने लगी क्यों? उन्होंने कहा मैंने तो अल्लाह की बंदी, एक तो हजरत की दावत की थी और एक वो दूसरा जो पेट पत्थर बांधे हुए आया था, और मैंने अर्ज किया था कि 1-2 और इसी तरह का जो ज्यादा तंग हो रहा हो दावत है। हुजूर ने तो सारे लश्कर को ऐलान कर दिया कि चलो जाबिर के घर दावत है। सुभान अल्लाह। कभी कभी औरतें भी ऐसी बात कर देती हैं जो मर्दों को नहीं आती।
मगर वो इस जमाने में औरतें भी कहां, अब तो तिल्ली लगाने वाली तो हैं, माचिस लगाने वाली, जलती पे तेल छिड़कने वाली हैं? तू कोई मर्द है? वो इतनी बात कह गया, तू बैठा सुनता रहा ताकि इसको कोई जल्दी कत्ल करे तो मैं रंगड़ बनूं, बाजार में फिरूं। देर नहीं लगाती, आग लगाती। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी कहने लगी, आपको परेशानी की क्या बात है? एक बात बताओ, हुजूर के कान मुबारक में आपने अपने खाने की मिकदार बताई कि नहीं? तुमने जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की थी, खाना बताया था? हाँ, मैंने तो बता दिया था कि थोड़े से जौ हैं और एक बकरी का बच्चा, मैंने बता दिया था। फिर कहने लगी, आप परेशान क्यों हो और मैं परेशान क्यों हूँ? लाने वाला जाने, खिलाने वाला जाने। सुभान अल्लाह, लाने वाला जाने, खिलाने वाला जाने। हुजूर की हमें परेशानी की क्या बात है इसमें? बस दावत हमने तो हुजूर की दावत की और हुजूर ने सारे लश्कर की, हमने तो नहीं की ना। बेशक अब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दावत फरमाई है और वो खुद ही जाने और उनका खुदा जाने। बेशक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद आप तशरीफ ले आए, खाने की मिकदार का तो पता था। आपने फरमाया कि वो हंडिया जो है उसको खोलना मत, और वो जो आटा है जब तक मैं ना आऊं पकाना शुरू मत कीजो। आपने अपना लुआब मुबारक आटे में भी मिला दिया और हंडिया में भी डाल दिया। इसके बाद पकाना और खिलाना शुरू किया गया। उलमा इकराम ने लिखा है 12,000 का लश्कर भी खा गया, खाना जितना था उतना ही बाकी। सुभान अल्लाह, सारे का सारा लश्कर खा गया, सारा मदीना खा गया। अब यहां से ये हमारे जमाने के जो मुर्दों के कफन उतारने वाले लोग हैं वो खत्म का सबूत निकालते हैं यहां से कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत्म दिया तो 12,000 आदमियों ने खा लिया। चलो हम भी मानते हैं, आज ये खत्म देकर एक का खाना दो को तो खिला के दिखाए। अरे वो तो मौजज़ा है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का, और वो तो आपके लुआब मुबारक की बरकत है, आपकी दुआ की बरकत है। बेशक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ये तुम्हें किसने बताया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाबिर के खाने पे बैठकर खत्म पड़ा था? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है मौजूद, ये तो मौजज़ा है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का, और अल्लाह पाक ने नबी के हाथ पर हजारों नहीं लाखों मौजूदात का इजहार फरमाया। बेशक बेशक मौजूदा है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो यहां से गलत चीजों का इजरा करना आगे आप लोगों ने सुने हो। और फिर वो खत्म हो गए, फिर हुजूर तशरीफ लाए और उन्होंने उन दोनों बच्चों को, मुर्दों को छुपा के रख दिया। जब बच्चों को लाया गया तो मुर्दे थे। हुजूर ने बच्चों को फरमाया तुम जिंदा हो जाओ। वो कहने लगे जब तक हमारी बकरी का बच्चा जिंदा ना हो हम जिंदा नहीं होते। वो हड्डियां जोड़ी, हुजूर ने बकरी जिंदा करी जब वो बच्चे खड़े हुए। कुरान फांसी देता है, अफसाना बनाकर पेश करो ना, वो बड़ा जल्दी मानते हैं। अल्लाह इमामुल अंबिया महबूबी किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कुरान करीम ने इसी जंग में, इसी जिहाद में एक वाकया पेश फरमा दिया। इस वाकये से पहले पता क्या हुआ? हज़रात सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के हाथों सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ थे। काफिरों का एक बहुत बड़ा बहादुर पहलवान मारा गया। सुभान ये जो गज़वा खंदक है, जिसको गज़वा आज़ाब कहते हैं, कुरान में जिक्र है इसका। वैसे कोई बात बना के नहीं कह रहा हूं, यानी यूं समझो अब मैं सूरत ahज़ाब के तीसरे रुकू का आखिरी आयतों का तर्जुमा कर रहा हूं। और ये इतना मुश्किल वक्त पड़ा था सहाबा पे। एक तो गर्मी सख्त थी और चारों तरफ से जिन यहूदियों ने अहदो पैमान कर रखा था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उन्होंने बदअहदी कर दी। वो सारे के सारे सहाबा पे यकदम टूट पड़े। सहाबा बीच में आ गए मैदान में, न पानी न खाना न रोटी न जूती न कपड़ा न असला न लेना न देना। बल्कि यूं लिखा उलमा ने कई कई दिन हो गए पानी की बूंद न मिली। अल्लाह बूंद न मिली पानी की।
اور صحابہ غش کھا کھا کر کے گر گئے اور شہید پہ شہید ہو گئے. بے شک. لیکن قربان جاؤں، یہ قرآن اللہ کا تمہارے سامنے آج بھی موجود ہے، اسے پڑھ کے دیکھو. کبھی کسی صحابی نے ایسے وقت میں بھی یہ بات نہ کہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. یوں بھی تو نہیں کہا کہ اللہ کے نبی پہلے کچھ تیاری تو کیا کرو، یوں ہی خام خواہ کے مرا دیتے ہو بندے. اللہ. پہلے موقع تو دیکھا کریں آپ ہو کیا رہا ہے. یوں ہی لوگ بھوکے پیاس سے مر گئے. نہیں، اتنی ثابت قدمی اور اتنا ایمان تھا، اتنا جذبہ تھا، حضور کی ذات پر اتنا یقین تھا صحابہ کو کہ آج اس دنیا میں جتنا یقین ایک صحابی کو تھا، اربوں خربوں مسلمان مل کر بھی ایک صحابی کے برابر یقین پیدا نہیں کر سکے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے. تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں اور پروانوں اور مستانوں کے ہاتھوں کافروں کا ایک بہادر پہلوان مارا گیا اور لاش تھی مسلمانوں کے پاس، تو وہ کافر کہنے لگے کہ تم ہمارے بہادر کی لاش دے دو، ہم تمہیں 10,000 روپیہ دیں گے. اب ان کے پاس تو روپے کی کمی نہیں تھی، اور یہ مسکین بھوکے اور فاقے سے اگر یہ یوں کہتے کہ نہیں بھی ہم تو 20,000 لیں گے تو وہ دے دیتے. ان کے پاس کمی نہیں تھی اور انہیں ضرورت تھی، کپڑا لے لیتے، کھانا لے لیتے، پریشانی دور کر لیتے، جنگ کا سامان بنا لیتے. مگر مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے جب یہ بات رکھی کہ 10,000 روپیہ ہم دیتے ہیں، ہمارے بہادر کی لاش دے دو، حضور نے فرما دیا جاؤ اپنے بہادر کی لاش مفت میں لے جاؤ، ہم مردوں کی قیمت کھانے والے نہیں. مردوں کی قیمت کھانے والے نہیں. سبحان اللہ. ہم مردوں کی قیمت کھانے والے نہیں. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ بات نکلی، اللہ کا دریائے کرم جوش میں آیا. فرمایا وَكَفَى اللَّهُ وَكَفَى اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ. فرمایا میرے نبی اب آپ اطمینان رکھے، کوئی ضرورت نہیں، اب میں تیرا خدا خود ان سے جنگ کروں گا، اب میں لڑوں گا ان سے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ برکت دی کہ ایک آدمی یا 2 آدمیوں کا کھانا اللہ تعالیٰ نے 12,000 کو کھلایا. سبحان اللہ. 2 آدمیوں کا کھانا. تو ان چیزوں سے معجزات کا ظہور ہوتا ہے. اور حضور کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے تو اتنے معجزات اللہ پاک نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے کہ ہم سب کی زندگی ختم ہو سکتی ہے مگر سرکار کے معجزات ختم نہیں ہو سکتی. بے شک، بے شک. سبحان اللہ. سرکار کی معجزات. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں مسجد نبوی کے دروازے پہ پڑا تھا، بھوک نے مجھے اٹھنے نہ دیا. مجھے اتنی بھوک لگی، کئی دن کا فاقہ ہو گیا، میں کھڑا نہیں ہو سکتا تھا. تو میں نے جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسئلہ پوچھنے کا بہانہ بنا کے بلایا کہ شاید یہی مجھے اپنے ساتھ لے چلے. تو وہ بھی مسئلے کا جواب دے کر چلے گئے. ابو ہریرہ کہتے ہیں میرا یقین ہوا کہ ان کے گھر بھی کچھ نہیں. پھر میں نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسئلہ یا قرآن کی آیت پوچھنے کے بہانے متوجہ کیا. وہ بھی وہ جو چیز میں نے پوچھی تھی بتا کے چلے گئے. غالباً ان کے یہاں بھی فاقہ ہوگا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں پھر آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو میں نے مسئلہ پوچھنے کے بہانے سے حضور کو اپنی طرف متوجہ کیا. ابو ہریرہ کہتے ہیں حضور مسکرائے اور میرا مطلب سمجھ گئے، میرا مطلب سمجھ گئے، اشارہ کیا میرے ساتھ ساتھ، میرے پیچھے پیچھے آ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلا آیا. آپ اپنے دولت قضا پر تشریف لائے، اپنے گھر میں تشریف لائے. آپ نے گھر میں داخل ہو کر کے فرمایا کچھ کھانے کا پینے کا کوئی ہے گھر میں کوئی چیز؟ جواب ملا ہاں ایک دودھ کا پیالہ ہے. ہدیہ آیا کہیں سے، آپ کے لیے ہدیہ دیا کسی نے، دودھ کا پیالہ منگوا لیا. ابو ہریرہ کہتے ہیں میں بڑا خوش ہوا کہ لے میرا دو لگ گیا، کام بن گیا، مجھے ہی فرمائیں گے پی لے، رج کے پیوں گا.
ابو हुरैरा कहते हैं कि मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि अबू हुरैरा वो जो मस्जिद नबवी में 70-80 सहाबा सुफा तालिब इल्म है ना, कि जी हम सारों को बुला के ला, सारों को बुला के लाओ। अबू हुरैरा कहते हैं मुझे बड़ी खटकी कि एक दूध का प्याला, ये तो मेरे जोगा ही था, वो 70-80 क्या करेंगे यहाँ के। अबू हुरैरा कहते हैं जब मैं उठ के चला तो मुझे फिर वापस बुलाया, फरमाया अबू हुरैरा मदीने की गली में आने में जाने में जो भी रास्ते में मिले उसी को कह दे कि हुजूर के घर दावत है। सुभान अल्लाह, जो भी मिले मुझे। अबू हुरैरा कहता है कि मैं इकरार भी मैंने करना ही था कि जी हाँ कहूंगा, पर दिल में भी सोच रहा हूं कि है तो एक ही प्याला, प्याला तो एक ही है। तुम जैसा अगर कोई वहां होता ना जो गली में मिलता उसको कहते आज के दिन इधर कोई ना आवे। वो तो सहाबा थे ना, इशारों पे जान देते थे, रास्ते में जो भी मिला, दुकानदार मिला वैसा मिला, सबको कह दिया, वापसी में जो मिला लश्कर इकट्ठा हो, सब बैठ गए। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं अब मैंने दिल में एक प्रोग्राम बनाया, मुझे आदत शरीफा का पता था कि दाई तरफ से शुरू फरमाया करते थे कोई चीज तकसीम करना या खिलाना या पिलाना। मैंने दिल में प्रोग्राम बनाया कि दाई तरफ शुरू में बैठ जाऊंगा, आगे बचे या ना बचे मैं तो दांव लगाऊंगा ना अपना पहले, सुभान अल्लाह, मेरा नंबर तो लग ही जाएगा। अल्लाह अकबर। अबू हुरैरा कहते हैं कमाल हो गई मेरी हैरानगी की कि जब मैं जुड़ के बैठा ना कि अब मेरे से शुरू होगा, आपने मुझे इशारा करके बुलाया और फरमाया अबू हुरैरा खड़ा होके सबको पिला। सुभान अल्लाह, अबू हुरैरा खड़ा होके हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते मेरी तसल्ली हो गई कि बस अब तो मुझे मिल गया और मेरा नंबर बाद में ही आ रहा, कैसे बचेगा। अल्लाह गनी। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं मैंने दाईं तरफ से शुरू किया, सैकड़ों से ज्यादा कितने लोग थे जिन्होंने रज रज के पिया, रज रज के पिया, सैर हो के पिया, सारा लश्कर पी के चला गया। इसके बाद सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ले अबू हुरैरा अब तो तू बाकी और मैं बाकी। अबू हुरैरा कहते मैंने अर्ज किया मेरे आका आपने भी तो नोश नहीं फरमाया, आप पहले पिए। फरमाया नहीं मैं नबी हूँ, सारी उम्मत को पिला के फिर पीऊंगा। सुभान अल्लाह। एक दिन ख्वाब में हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई, आपने फरमाया मा जफानी या बिलाल, और बिलाल ये क्या गजब कर रहे हो, मदीने से दूर चले गए, मिलने भी नहीं आते। अंदाजा लगा उसका दर्जा कितना बुलंद होगा, उसके दिल में नबी का इश्क कितना होगा, उसके दिल में नबी की मोहब्बत कितनी होगी, जिसको काली कमली वाले फरमाए तो मुझे मिलने क्यों नहीं आता। मा जफानी या बिलाल, ओ बिलाल ये क्या जुल्म कर बैठे, इतने दूर चले गए मिलने भी क्यों नहीं आते। बिलाल उसी वक्त उठा, सवारी ली, तेज रफ्तार सवारी पे सवार होकर मदीने पाक पहुंचा। सैयदना बिलाल को देखकर मदीने में कोहराम मच गया, नबी का मुअज्जिन आ गया, काली कमली वाले के दरबार का गुलाम आ गया। सारे लोग चारों तरफ जमा हो गए। हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को जाके मिले, बुला के लाए। फातिमतुज़ ज़हरा के लख्ते जिगर बेटो, अली मुर्तजा के शेर जवानों, तुम्हारी बात नहीं मोड़ेंगे, जरा अजान की फरमाइश करो, अजान तो दे दे नबी के जमाने की, बिलाल आए हुए हैं। जनाबी बिलाल अबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मदीने की मस्जिद में, मस्जिद नबवी में खड़े होकर जब अज़ान शुरू की, मदीने में कोहराम मच गया, औरत मर्द बाहर निकल आए, चलो नबी के अज़ान जमाने की अज़ान आई है, चलो शायद दीदार हो जाए। सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन गरीब सहाबा में से हैं जिन्होंने इब्तिदा इस्लाम में बड़े दुख उठाए, बड़ी परेशानियां झेली, सिर्फ कहने सुनने की बात नहीं,
اور خداوند عالم نے ان کے مقدر جگائے. اللہ تمہیں توفیق دے, تم سارے کے سارے حج بیت اللہ کرو, مکے جاؤ, جا کے دیکھو جس مقام پہ سیدنا بلال نے کوڑے کھائے, مار کھائی, آج وہاں مسجد بنی کھنی ہے, اور کوڑے مارنے والے جہاں رہا کرتے تھے وہاں بیت الخلا بنا ہوا ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کر دیا, جو میرا ہے وہ میرے صحابہ سے پیار کرے گا, جس کو میری ساتھ دشمنی ہے وہ میرے صحابہ کا دشمن ہے. ہاں, صاف فرما دیا, من احبہم فبحبی احبہم, جس کو ان سے پیار ہے اس کو مجھ سے پیار ہے. ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم, جس کو ان سے دشمنی ہے اس کو میرے ساتھ دشمنی ہے. جب تم ہو شادیوں میں جا رہے ہو, اجی یہ اور معاملہ ہے, الیکشنوں میں سر پہ اٹھائے پھر رہے ہو, اجی یہ سیاسی معاملہ ہے. وہ صحابہ کرام کی عزت کے سامنے سیاسی معاملہ کیا ہوتا ہے؟ وہ کون سی سیاست ہے جو صحابہ کرام سے ہٹ کر ہے؟ وہ سیاست نہیں, وہ بدماشی ہے. کون کہتا ہے یہ سیاست ہے؟ اپنی عزت بناتے ہو, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یاروں کی عزت کو مٹاتے ہو. قربان جاؤں ان حضرات پہ, تم تو اب بھی نہیں سمجھ سکے ہوگے میں کن کی بات کر رہا ہوں. او حاجیو, نمازیو, تمہیں ساری زندگی میں آج تک خواب میں بھی مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہیں ہوئی. بلال وہ تھا جس نے اپنی زندگی میں لاکھوں کروڑوں مرتبہ حضور کا دیدار کیا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا ساز و سامان لاتا ہے, اور یہ مرتبہ یوں ہی نہیں ملا, ہاں مفت میں نہیں مل گیا. بڑی مصیبتیں اٹھائی ہیں, بڑی تکلیف جھیلی ہیں. امیہ ابن خلف مکے کا بہت بڑا بدماش قسم کا کافر غلام ہے. امیہ ابن خلف بہت بڑا سردار ہے مکے کا. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اس کے غلام ہیں, زر خرید ہیں. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دیوانہ پروانہ, جان نثار, جان پہ کھیلنے والا بلال, سرکار کے چہرے انور کا دیدار کیا تو کلمہ پڑھ بیٹھا. امیہ ابن خلف کو پتا چلا, بلال کو مارنا شروع کیا. سارا دن مارتا ہے, لوہے کی زرہ پہنا کر دھوپ میں سارا دن لٹائے رکھتا ہے, گرم ہو جاتی ہے, بدن جل جاتا ہے. سارا دن نمبر وار پٹائی کرتی ہیں. شام کے وقت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیروں میں رسے ڈال کر مکے کے لڑکے گلیوں میں گھسیٹے پھرتے ہیں. جس گلی سے گزارا جاتا ہے عورتیں پوچھتی ہیں کیا بات ہے, نوجوان پوچھتے ہیں کیوں مارتے ہو. مارنے والے جواب ایک دیتے ہیں, غلام امیہ ابن خلف کا ہے, کلمہ کالی کملی والے کا کیوں پڑھتا ہے. چمڑا ادڑ گیا, ہڈیاں سالم نہ رہی. روزانہ گھسیٹا جاتا ہے, روزانہ مارا جاتا ہے. روز مار کے امیہ ابن خلف تھک گیا. خود بھی دوسرے لوگ بھی امداد کو آتے ہیں کافر کی. سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلے پہ پاؤں رکھ کر پورا وزن ڈال دیتا ہے. سینے پہ پتھر کی چٹان رکھتا ہے. کمر کے نیچے دہکتے ہوئے بھڑکتے ہوئے کولے اور شعلے ہیں. آگ بجھ جاتی ہے مگر بلال غریب کو چھوڑا نہیں جاتا. آج کوئی مار کھائے گا عورتوں کے پیچھے, کوئی زمین کے پیچھے, کوئی دولت کے پیچھے, کوئی مکان کی وجہ سے, کوئی دکان کی وجہ سے, کوئی کرسی کی وجہ سے, کوئی شہنشاہیت کی وجہ سے, کوئی وزارت کی وجہ سے, کوئی سفارت کی وجہ سے. بلال مار کھاتا ہے. قرآن کہتا ہے وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ. خدا کہتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مار کھائی میری راہ میں.
میرے نام پہ مار کھائی، میری وجہ سے مار کھائی، زبان پر مصیبت آئی، جان پر مصیبت آئی، مالی تکلیف پہنچی، بھوک پیاس کی تکلیف اٹھائی۔ خدا فرماتے ہیں میرا بندہ تکلیف اٹھاتا ہے، میں سامنے کھڑا ہو کر دیکھتا ہوں، وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي، اور میرے بندے میں تجھے دیکھ رہا ہوں، میرے نام پہ تجھے مار پڑ رہی ہے۔ جناب بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات اقدس ہے، مار مار کے تھک گئے، اکتا گئے، سزا دے دے کر تھک گئے، مگر بلال اپنے ایمان میں، اپنے یقین میں، اپنی توحید میں، ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں کسی قسم کی ملاوٹ کرنے کو تیار نہیں۔ تمہیں تو آج اگر تھوڑا سا کوئی کہہ دے کہ اس سال کاروبار میں تجھے منافع اسی لیے تو نہیں ہوا کہ تو نے فلانے بابے کو نہیں مانا، فلانے بابے کی پوجا نہیں کی، فوراً کروٹ بدل جاتا ہے، چلو بھائی اب کے بابے کو ہی مانیں گے۔ یہ وہ بلال ہے جو کسی بابے کو نہیں مانتا، کسی قبر والے کو نہیں مانتا، جو کسی اونچے نیچے کو نہیں مانتا، کسی بڑ کا پجاری نہیں، پیپل کا پجاری نہیں، کسی کھو کا پجاری نہیں، کسی جنڈی گھنڈی کا پجاری نہیں، کسی درخت کا پجاری نہیں، چاند سورج ستاروں اور پانی کا پجاری نہیں، وہ صرف ایک اس کائنات کے مالک کا پجاری ہے جو خداوند عالم کی ذات ہے، مار بھی کھاتا ہے۔ قریب سے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے، مار پڑ رہی ہے، اس قدر مارا، گلے پہ پاؤں رکھ کر دبایا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری آنکھ نے دیکھا بلال کی ایک بالشت زبان باہر لٹکی ہوئی تھی۔ کمال ہے، اتنی تکلیف اٹھا رہا ہے، جب بھی ذرا سا پاؤں پر کو ہٹایا، سانس آیا، فوراً آواز لگاتا ہے اللہ احد، میرا خدا ایک ہے، میرا معبود ایک ہے، میرا کارساز ایک ہے، میرا پیدا کرنے والا ایک ہے، میری جان کا مالک ایک ہے، واللہ علی کل شیء قدیر، وہی ہر چیز پہ قادر ہے، میری جان پہ بھی اسی کی قدرت ہے، میرے یقین پہ اسی کی قدرت ہے۔ اور مارنے والوں میں سچا عاشق ہوں، تم مارتے تھک جاؤ گے، میں مار کھاتا نہ تھکوں گا، اس لیے جس کی وجہ سے مار کھا رہا ہوں وہ حی قیوم ہے، میں اسی کا بندہ ہوں۔ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گزرتے گزرتے کان میں بلال کے یوں کہہ دیا آہستہ اللہ کا نام لے لے، تجھے بڑی سخت مار پڑ رہی ہے، اللہ کا آہستہ نام لے لے۔ جناب بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھے بڑا دکھ پہنچا، تکلیف ہوئی، اور یوں فرمایا ابو بکر اور اگر کوئی کہے تو کہے، تو نہ کہو یہ بات۔ انہوں نے کہا میں تیری تکلیف دیکھ کے کہہ رہا ہوں، تجھے صدمہ بڑا پہنچ رہا ہے، تجھے تکلیف بڑی پہنچ رہی ہے۔ جناب بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے ابو بکر میں تجھے کیا بتاؤں، جب میری کمر کے نیچے کولے، میرے سینے پہ پتھر کی چٹان اور میرے گلے پہ امیہ ابن خلف کا پیر رکھا ہوا ہوتا ہے اور وہ بدن پورا ڈالتا ہے، میری جان نکلنے کو ہوتی ہے، مجھے پروردگار کی طرف سے آواز آتی ہے او میرے بلال تیرا کیا حال ہے۔ جب وہ ذات سامنے آئے میں کیسے آہستہ کہوں، اور میرا حال پوچھنے والا خدا ہو میں کیسے آہستہ اللہ کا نام لوں۔ بدنصیب قوم آج تو نہ آہستہ اللہ کا نام لیتے ہیں نہ زور سے اللہ کا نام لیتے ہیں، چھوڑ ہی دیا، نماز چھوڑ دی، قرآن کی تلاوت چھوڑ دی، اللہ اللہ کرنا چھوڑ دیا، مسجد میں آنا ہی چھوڑ دیا۔ یہی وجہ ہے کہ آج کافروں کا ڈنڈا ہے اور مسلمانوں کے سر ہیں، پٹ رہے ہیں ساری دنیا میں۔ کون ہے مارنے والا مسلمان کو؟ اگر ہم مسلمان ہوں
जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये बात सुनी तो हैरान हो गए। बड़ा अजीब तरीके से मुसीबतें उठाई, बड़ी बड़ी तकलीफें झेली, मार मार के बिलाल हबशी को थक जाता था। एक दिन सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इतना मारा, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मुझे यकीन हो चला कि आज मेरा वक्त आ गया, आज मेरा दम आखिरी है। अंदाजा लगाओ, कमर के नीचे दहकते हुए कोले और शोले, सीने पे पत्थर की चट्टान है और कोड़े मार रहे हैं और गले पे पांव रख करके वजन डाल रखा है। थोड़ा सा सांस आया, बिलाल ने अपने परवरदिगार से इल्तिजा कर दी, कहता ऐ खुदा खालिक़े कौनो मकान, ऐ खुदा सिर्रे कल्ब सिर्रे जहां, और मेरे मौला जुबान नहीं हिल सकती, कैसे तेरा नाम अदा करूं। लब हरकत करने से आजिज आ गए, जुबान बाहर निकल गई, मैं किस तरह तेरा नाम लूं, दिल ही दिल में तुझे पुकारता हूं। कहता ओ मेरे मौला, मुझे मार की परवाह नहीं, मुझे तकलीफ की परवाह नहीं, मेरा हाल ये बना हुआ है जो तेरी मर्जी हो वो कर मेरा हाल, इश्क में साबित कदम होगा बिलाल। और मेरे मौला मुझे अब ऊपर अपने इतना यकीन आ गया, अब मुझे अपने ऊपर भरोसा इतना हो गया, जो तकलीफ आए परवाह नहीं, मैं तेरा नाम छोड़ने को तैयार नहीं। चारों तरफ काफिर बैठे हैं, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रग रग में कांटे चुभो रहे हैं, तरह तरह की इजाएं दे रही हैं। कहता है हर रगों रेशों में कांटे चुभ गए, और जिस कदर हो सके हैं इजाएं दे मुझे, मैं बेपरवाह हूं इस बारे में, मैं तकलीफों से तेरा नाम छोड़ने वाला नहीं। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हाल देखा। आज का दौलतमंद रात दिन सोचता है दूसरा कारखाना किस तरह से लगाऊं, काहे का लगाऊं, कहां लगाऊं, दूसरी फैक्ट्री कहां लगाऊं, दूसरा कारोबार किस तरह पे बढ़ाऊं। ये मक्के का दौलतमंद ताजिर है जिसका नाम अबू बकर सिद्दीक है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये मक्के की गलियों में इस नीयत से चक्कर लगाता है, कोई मुसीबत ज़्यादा मुसलमान होगा तो दौलत खर्च करके उसको आजाद कराऊंगा। उमय्या इब्न खलफ से सिद्दीक अकबर ने पूछा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि यार तुम मार मार थक गया, इसे बेच ले। गुलाम थे ना हज़रत बिलाल, इसे बेच ले। उमय्या कहने लगा कि खरीद लो भाई। तो उमय्या इब्न खलफ काफिर ने बड़े पैसे मांगे। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसी वक्त फरमाया कि चल के ले लो अपने पैसे। उमय्या जो मक्के का सरदार था कहने लगा अबू बकर मैं तो तुझे बड़ा अक्लमंद सरदार और होशियार ताजिर समझता था, आज पता चला तुझे तो अकल ही नहीं। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा क्यों? वो कहने लगा ये तो मेरे नाक पे लड़ा हुआ है, मार मार के मैं थक गया, दूसरों से मरवा मरवा के मैं थक गया। अंदाजा लगाओ और अपने ईमान का भी पता करो, सारा मक्का मारने वाला अकेला बिलाल मारे खाने वाला। कहने लगा ये तो मेरा दर्द सर बना हुआ है, अगर तू यूं ही कहता ना गुलाम मुझे देते, मैं तेरे मत्थे मार देता। तूने इतनी बड़ी रकम देनी कर ली, ये कोई तेरी अक्लमंदी है? कहां ये सरफिरा गुलाम जो किसी काम का भी नहीं, रात दिन मार खाता है, और इतनी बड़ी रकम देने के लिए आप आमादा हो गए। जनाब सिद्दीक अकबर सब कह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया उमय्या मैं भी तुझे मक्के का सरदार समझता था, आज पता चला तू तो परले दर्जे का गधा है। उन्होंने कहा क्यों? कि वो इसलिए
کہ ہو بلال اور قیمت یہ مانگی تو نے؟ بلال جیسی ذات ہو اور قیمت یہ مانگی؟ اگر آج پوری دنیا کی دولت تو مانگتا اور میرے پاس ہوتی، میں اپنی جان دے کر کے بھی بلال کو خرید کے آزاد کرتا۔ چنانچہ خرید لیا، آزاد کر دیا، دربار رسالت میں پیش کر دیا۔ جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پیار آیا۔ اندازہ لگاؤ، بلال کے زخموں کو دیکھ کر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو رونا آ گیا۔ اسلام کے لیے مار کھائی، ایمان کی وجہ سے مار کھائی، اپنے یقین کی وجہ سے مار کھائی، کوئی سیاسی غرض نہیں، کوئی دنیاوی غرض نہیں۔ جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی وسلم نے، اللہ پاک نے اس کا پھل یہ دیا بلال کو، اس کا معاوضہ یہ دیا کہ دربار رسالت میں مؤذن بن گئے۔ اذان دینے کی جو ڈیوٹی تھی، منصب تھا، وہ حضرت بلال کو ملا رضی اللہ تعالی۔ جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی گھر کے خرچے، اخراجات، سودا سلف لانے کی ڈیوٹی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے ذمے تھی۔ کوئی کسی محکمے کے صاحب کا سامان لائے گا، کوئی کسی محکمے کے صاحب کا سامان لائے گا، کوئی کسی تاجر کا سامان خرید کے لائے گا، کوئی کسی افسر کا سامان خرید کے لائے گا۔ بلال، تیرے پیروں سے اڑی ہوئی کھاد پہ قربان ہو جاؤں، تو شہنشاہ کائنات کے دروازے کا غلام ہے، تو حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سامان لاتا ہے، اور 5 وقتہ اذان کی ڈیوٹی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرضہ بھی لے کے آتا تھا بلال یہودیوں سے۔ ایک دفعہ ایک قرضے والے نے جان کر کہ دوبارہ اسے پھنساؤ، غلام بناؤ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دینے کے لیے تیار کھڑے تھے، یہودی آیا اور آ کے کہنے لگا، یہ جو بدنصیب آدمی ہوتا ہے نا، جس کا ایمان نہیں ہوتا، وہ بے ادبی بڑی کرتا ہے۔ آج بھی تجربہ ہے اللہ والوں کی، علماء کی، بے ادبی وہی کرے گا جس کے اندر ایمان کی رتی نہ ہو۔ بے ادبی کے الفاظ وہی بولے گا، ایمان کی رتی نہ ہو۔ تو حضرت بلال کو آ کر کے آواز دینے لگا اور کہنے لگا، او کالے۔ حضرت بلال نے فرمایا، کیا بات ہے؟ کہ یا تو کل شام تک پیسے آ گئے، ورنہ یاد رکھ تجھے پھر غلام بنائیں گے ہم۔ جناب ابشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں تشریف لائے، عرض کیا، کالی کملی والے فلانا یہودی آ کر کے بڑی زبردست دھمکی دے گیا، وہ مجھے پھر دوبارہ غلام بنانا چاہتے ہیں، وہ پھر مجھے پریشان کرنا چاہتے ہیں، میں اب اتنا بڑا قرضہ کیسے ادا کروں؟ میں صبح کہیں نکل جاؤں گا، چھپ جاؤں گا، روپوش ہو جاؤں گا، جب کوئی انتظام ہو جائے اطلاع فرما دینا، میں حاضر خدمت ہو جاؤں گا۔ ہائے بلال، تجھے مبارک ہو، تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قرضے کی وجہ سے پریشان ہے۔ ذرا سوچیں وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے دولت بخشی ہے، جن کو اللہ پاک نے کھانے پینے کے لیے دیا ہے، کہ ہمارے نبی حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کن دکھوں سے اپنی زندگی پاس کی ہے، قرض لے لے کر۔ صرف قرض نہیں، آج ہم یہودی بن کے مر رہے ہیں، عیسائی بن کے مر رہے ہیں، کافر اور مشرک بن کے مر رہے ہیں۔ ان کی ریس ہے ہر معاملے میں، ان کے طریقے کو اپنا کر کے آج مسلمان نوجوان بڑے خوش ہوتے ہیں۔ تم نے ہزاروں مرتبہ سنا ہوگا، آؤ شہنشاہ کائنات کا وہ لباس تو دیکھو جس لباس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے۔ 11 پیمند اس لباس میں تھے جس لباس میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا فانی سے رخصتی ہوئی ہے۔ یہ بٹن نہیں لگاتے ہم لوگ، بٹن کی جگہ کانٹے چبھے رہتے تھے، کانٹے چبھو لیے جاتے تھے۔ تو بلال نکل گئے مدینے پاک سے خوف کے مارے کہ یہودی پریشان کریں گے قرضے کے لیے۔ ابھی وہ کچھ ہی منزل پہ دور پہنچے تھے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کے یہاں کئی اونٹنیاں سامان سے لدی ہوئی آئی۔
اور آپ نے اس یہودی کو بلوایا اور بلوا کے فرمایا کہ تو اپنا سارا قرضہ لے لے، جتنا تیرا قرضہ ہے ساری کھجوریں ناپ تول کر اپنے قرضے میں لے جا، بچے گا ٹھیک ہے، نہیں بچے گا تو سارے کا سارا لے جا۔ اللہ غنی، نبی کی ذات کو تو دیکھو، کبھی تو یہ حال ہے کہ قرضہ لے رہے ہیں اور قرضے کی وجہ سے پریشان ہیں، اور خود حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پریشان ہے، اور اب یہاں یہ حال ہے کہ جس صحابی نے کھجوریں اٹھا کر ناپ کر ڈھیر میں سے تول کر دی ہیں، اس کا سارا قرضہ اتر گیا، اور صحابی کہتا ہے کہ میری آنکھ دیکھ رہی تھی، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ سارے کھجوروں کے ڈھیر میں سے ایک دانہ بھی کم نہیں ہوا، ایک دانہ بھی کم نہیں ہوا۔ بے شمار واقعات ہیں اس قسم کے۔ مدینہ پاک میں اللہ پاک سب کو زیارت نصیب فرمائے مدینہ پاک کی۔ ایک صحابی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کا باپ فوت ہو گیا، قرضہ تھا باپ کے ذمے، اس نے سارے سیزن کی کھجوریں اکٹھی کی اور ڈھیر لگا کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں آیا کہ جی فلاں آدمی کا میرے ابا کے ذمے قرض ہے، وہ آپ کھڑے ہو کر اتار دیں، اپنے سامنے وہ قرضہ اتروا دیں، ساری کھجوریں میں نے سنبھال کے رکھی ہیں، بچوں کو ایک دانہ نہیں دیا میں نے۔ کیسے لوگ تھے جو باپ کے قرضے کا فکر کرتے تھے، اب تو الحمدللہ اپنے قرضے کا فکر نہیں، اگر میں مر گیا تو کون دے گا، بلکہ خوش ہیں، قرضہ مار کے مر جانے پہ لوگ خوش ہیں۔ حالانکہ قرضہ ایسی چیز ہے کہ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب تک یہ پوچھ نہ لیا، کبھی بھی کسی کا جنازہ نہیں پڑھایا جب تک یہ پوچھ نہ لیا کہ اس کے ذمے کسی کا قرضہ تو نہیں، اور اگر پتا چلا کہ ہے تو فرمایا ضامن بنو، کون دے گا، اور اگر ضامن کوئی نہیں بنا تو حضور نے کسی صحابی سے جنازہ پڑھوا دیا، خود جنازہ چھوڑ دیا۔ یہ تھوڑی بات ہے کہ نبی جنازہ چھوڑ دے۔ آج لوگ گسے مارتے ہیں، بڑے خوش ہوتے ہیں، کوئی گل نہیں، ایسا کوئی بھجے ہوئے نے۔ آدمی اپنا قرضہ جو منگا تھے مٹی چاہ گئے ہیں، بھج گئے کہ کہیں دینا نہیں، ڈرتا نہیں، اگر میں مر گیا تو میرا قرضہ کون دے گا۔ یہ تھوڑی مصیبت ہے، یہ تھوڑی بات، اور نبی جس کا جنازہ چھوڑ دے، نبی جس کی جنازے کو چھوڑ کر ہٹ جائے، یہ کوئی تھوڑی بات ہے۔ پہلے لوگ دعائیں مانگا کرتے تھے، یا اللہ مقروض بنا کے نہ ماریو، اور اب دعا کرتے ہیں یا اللہ جتنا گڑگپا کر کے مروں اتنا ہی اچھا۔ بے ایمانی کر کے مرنا چاہتے ہیں، لوگوں کا پیسہ کھا کے مرنا چاہتے ہیں، فنکاری کر کے مرنا چاہتے ہیں، شرم نہیں، یہ کوئی موت ہے، یہ کوئی مرنا ہے، یہ تو لعنت کی موت ہے۔ کسی کا کھا کے مر جاؤ، جب وہ سنتا ہے تو کہے گا نہیں اور تجھ پر خدا کی لعنت ہو، میرا روپیہ کھا کے مر گیا۔ پہلے زمانے میں دستور تھا، جنازہ پڑھنے سے پہلے مرنے والے کا بیٹا، بھتیجا، بھائی، وارث کھڑے ہو کے اعلان کیا کرتا تھا کہ بھائی جس کا لینا دینا ہو وہ ہمارے پاس آئے، دینا ہوگا ہم چکائیں گے، جس نے دینا وہ ہمیں دے۔ اعلان ہوا کرتے تھے کہ جو قرضہ مانگنے والا ہو وہ ہمارے پاس آئے، ہم قرضہ دیں گے۔ اب قرضے کا اعلان تو ہے نہیں، اب تو یہ اعلان ہوتا ہے کہ فلاں تاریخ کو آنا، تمہیں چھولے ڈال کر چاول کھلائیں گے، کل خانی ہوگی۔ چشمدید گواہ صحابہ کرام، موقع کے گواہ صحابہ کرام، صحابہ نہیں، نبوت نہیں، صحابہ نہیں، قرآن نہیں، کلمہ نہیں، اسلام نہیں، ایمان نہیں، تمام کا تمام یہ جتنا بھی سلسلہ ہے سب صحابہ کرام کے جوتیوں کے صدقے تھے۔ آج مرلے مرلے کا وارث موجود ہے، کنال کنال کا وارث موجود ہے، مکان مکان کا وارث موجود ہے، دکان کا وارث موجود ہے، کوٹھی بنگلوں کے وارث موجود ہے۔ رب ذوالجلال کی قسم، صحابہ کرام کے وارث قبروں میں جا کے سو گئے۔ نعرہ تکبیر! آج تاریخ
चुनाते सहाबा किराम के वारिस बनो, वकील सफाई बनो। तो शेर कहता इलाही मुझे कैसे पता चले वो कौन सा मुजरिम है, वो कौन सा कार है जिसने नबी को गाली दी। फरमाया चारों तरफ चक्कर लगा और सूंघ कर देख, जिसके मुंह से नबी को गाली देने की बुआ है उसे चीर फाड़ना तेरा काम है। शेर ने चारों तरफ चक्कर लगाया और उसने सूंघ कर देखा, अबू लहब के बेटे के मुंह से बदबू आई। शेर ने तेरदा लगाई, चीर के फेंक मारा। अगर जंगल का शेर फेंक सकता है तो मेरा ईमान है वो वक्त दूर नहीं कि जो भी सहाबा किराम के शान में गुस्ताखी करेगा उसको इस दुनिया ही में जिलील होना पड़ेगा। तुम्हें और कोई काम नहीं रहा इस दुनिया में। उनका गिला करते हो जिन्हें तुम्हें ईरान लेके दिया, उनका गिला करते हो जिन्होंने तुम्हें कब्रस लेके दिया, अफ्रीका लेके दिया, अलजायर लेके दिया, मराकश लेके दिया, इंडोनेशिया लेके दिया, तमाम 22 लाख मुरब्बा मील कैसर और किसरा के खजानों को तुम्हारे कदमों पे निछावर कर दिया और कैसर रूम को तुम्हारे कदमों पे झुका दिया। वो कौन थे सहाबा किराम? और इनमें बाजे की तो ऐसी इम्तियाजी शान है, खुदा की कसम तुम उसके बारे में क्या कहोगे जिसने आसमान के नीचे जमीन के ऊपर सबसे पहले कलमा पढ़ा, जिसने सबसे पहले नबी का दामन पकड़ा, जिसने माल भी आल भी तमाम के तमाम अपनी कायनात मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पे कुर्बान कर दी। और इनमें बाजा ऐसा है कि सारे सहाबा हुजूर के दरवाजे पे खुद तशरीफ लाए, मगर एक जना ऐसा है कि झोली फैलाकर अल्लाह से रो रो के मांग के लिया। खुदा की कसम फारूक को कुछ ना कहो, कहीं काली कमली वाले की झोली की तौहीन ना हो जाए। फारूक आदम को कुछ ना कहो, कहीं काली कमली वाले के आंसुओं की तौहीन ना हो जाए। सारी सारी रात मांगा, तेरे दीन में जान पड़ जाएगी, इस्लाम को शान लग जाएगी, ज़ेबो ज़ीनत आ जाएगी, तक़वियत आ जाएगी। फारूक आज़म इस्लाम की शान है, फारूक आज़म इस्लाम की आन है, फारूक आज़म इस्लाम की शान और शौकत है। खुद नबी ने फरमाया और किसी ने नहीं। और फिर आके क्या रंग लगाए हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मक्के वालों ने ड्यूटी लगा दी। बड़े अजीब लोग थे ये मक्के के लोग भी, हर वक्त उल्टा ही सोचा करते थे। एक दिन इकट्ठे हो बैठे सारे, कहने लगे इस तहरीक को कैसे खत्म करें, इस किस्से को ही चुकाओ, ये क्या रोज की गड़बड़ है, आज फलां मुसलमान हो गया, आज फलां मुसलमान हो गया, इस तहरीक को खत्म करो। चुनाचे कहने लगे कि इसके सिवा और कोई तरीका नहीं, नबी को नऊज़ुबिल्लाह कत्ल कर मारो। अल्लाह मियां फरमाते हैं वयमकुरून वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। उन्होंने भी तदबीर बनाई, मैं खुदा ने भी तदबीर बनाई, मेरी तदबीर कामयाब रही, वो फेल हो गए। कत्ल का मंसूबा बनाया, प्रोग्राम बनाया, मक्के के नौजवान सारे इकट्ठे किए और कहा कि हुजरे के चारों तरफ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो जाओ, तलवारें लाओ, आज की रात में नबी को नऊज़ुबिल्लाह खत्म कर देना है। अबू जहल की सारी पार्टी हुजरे को घेरे में लिए खड़ी है। अल्लाह पाक ने हुक्म दिया, मेरे महबूब आज की रात में आपने हिजरत करनी है। इलाहुल आलमीन आज तो ये चारों तरफ खड़े हैं, घेरा डाला हुआ है, तलवारें लिए खड़े हैं। मुझे कल हुक्म दिया होता, मुझे परसों हुक्म दिया होता, मुझे 5-4 दिन पहले निकाल दिया होता, आज मैं कैसे निकलूं? फरमाया महबूब मैं तुझे निकाल तो देता, मैं आज को
निकाल कर ले तो जाता, मगर बात यह थी ये मक्के के काफिर यूं कहते हमें पता ना चला, वरना हम यूं कर देते। मजा तो तब है ये चारों तरफ खड़े हो और मैं आपको बचा कर ना ले जा सकूं तो मेरी खुदाई क्या हुई। महबूब, मैं इनकी बातों की वजह से आपको कल नहीं बुलवाया, भेजा निकाला, ये बातें मारते पता ना चला, वरना हम यूं कर देते, यूं उड़ा के रख देते। नशा पिलाकर तो गिराना सबको आता है, मजा तो तब है कि गिरते को थाम ले साथी। आज आप हिजरत फरमाएंगे तो मजा आएगा। तशरीफ ले चले। इलाहुल आलमीन मैं नबी हूं, मक्के वालों की अमानतें मेरे पास है, ये मैं किसके हवाले करूं मैं? अगर मेरे पास रह गई तो नबूवत के दामन पे दाग आ जाएगा। फरमाया मेरे महबूब मक्के वालों का सोना, ए अली ए शेर खुदा इधर आ, मक्के वालों का सोना तेरे हवाले, मक्के वालों की चांदी तेरे हवाले, मक्के वालों की खजूरों की अमानत तेरे हवाले, कपड़े की अमानत तेरे हवाले, दराहिम दनानीर की रुपए पैसे की अमानत तेरे हवाले। ओ अली मक्के वालों की अमानत तेरे हवाले, ओ अबू बकर मेरी अमानत तेरे हवाले। सिद्दीक मेरी अमानत तेरे हवाले। इलाहुल आलमीन मैं कैसे निकलूं? फरमाया कि मुट्ठी मिट्टी की भर करके इनकी तरफ फेंक दो जो चारों तरफ खड़े हैं। वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमाहा। हाथ आपका होगा, ताकत मेरी काम करेगी, मैं पहुंचाऊंगा सबकी आंखों में सुरमा। आपने मुट्ठी भरकर मिट्टी की फेंक दी, चारों तरफ के जितने लोग खड़े थे सबकी आंखों में मिट्टी तशरीफ ले गई, सुरमा डल गया। कईयों की आंखों का सुरमा आज तक नहीं निकला, पता ही नहीं चला नबी की जात का, नबी है क्या चीज। अब वो बराबर वाले को कहने लगा क्यों है मेरी आंख में मिट्टी फेंक दी? उसने कहा बल्ले बल्ले, मेरी आंख में खुद फेंक कर और फिर बकवास भी शुरू कर दी। तलवारें तो दी फेंक और लग गए एक दूसरे की पालिश करने। हुजरे मुबारक के चारों तरफ कबड्डी कबड्डी हो रही है। फरमाया मेरे महबूब ये सब अपने धंधे लग गए, अब तशरीफ ले चलो, अब चलो। इलाहुल आलमीन कहां जाऊं? मेरा ईमान है नबी अल्लाह के पूछे बगैर कदम उठाता नहीं, कदम रखता नहीं, सांस लेता नहीं, लब कुशाई करता नहीं। नबी खुदा के इज़्न के बगैर सांस नहीं लेता, तो सारी उम्र गुजारना चाहता है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में पिछले महीने में इसी में सुनते रहे होंगे कि अपने बच्चे के गले पे छुरी चलाई। नीचे वाला नबी भी चाहता था ना कि छुरी चले, चाहता था कि नहीं? जिस नबी के गले पे छुरी थी वो नबी भी चाहता था ना कि ये छुरी चले, और ऊपर वाला नबी वो भी चाहता था कि छुरी चले। नीचे वाला नबी भी चाहता है कि चले, ऊपर वाला नबी भी चाहता है कि चले, मगर नबियों की नहीं चली, खुदा की चली। ईमानदारी से बतलाओ, दोनों नबी चाहते थे ना कि छुरी चले, खलीलुल्लाह भी और ज़बीहुल्लाह भी। आवाज आई छुरी, अगर एक बाल का रोंगटा भी काटा जहन्नुम में फेंक दूंगा। इलाही खलील का लिहाज ना करो। फरमाया नहीं नहीं, रब्बे जलील की तू मखलूक है। नीचे का पैगंबर भी चाहता है कि छुरी चले, ऊपर वाला पैगंबर भी चाहता है कि छुरी चले, मगर अहकमुल हाकिमीन ने फरमाया नहीं, नबी भी मेरे ताबे है, छुरी तू भी मेरे ताबे। नबियों की नहीं चली, खुदा की चली।
नबियों की चलती नहीं, चरसियों की चलती है, फीमी और बागियों की। जिस अलल्ले पलल्ले को चाहा दफन कर लिया, चादर डाली और बैठ गए। गौस पाक की कब्र है जी। नबियों की नहीं चलती, खुदा खुदा है, पैगंबर पैगंबर है, वली वली है। तुम्हें तो वलियों की भी पहचान नहीं। कुर्ते से नंगा आधा वली, पजामे से नंगा पक्का वली। कोई पूछे ना कि विलायत की निशानी की है, अरे देखो ना गाड़ा पछाड़ा सारा खुले हुए नजर आता है। विलायत में यार नंगा फिरना ना, जो नंगा फिरना विलायत दा में यार है, फिर ये सारे घोड़े सारे खोते सारे वली नहीं। अकल मारी गई। अर्ज किया इलाहुल आलमीन, अब मैं हिजरत वाली रात में निकल कर कहां जाऊं। आवाज आई मेरे महबूब, बिलाल तेरे दरवाजे पे आया, सुहैल तेरे दरवाजे पे आया, फारूक तेरे दरवाजे पे आया, उस्मान तेरे दरवाजे पे आया, तलहा जुबैर तेरे दरवाजे पे आया, अब्दुर्रहमान इब्न औफ तेरे दरवाजे पे आया, साद अबी वकास तेरे दरवाजे पे आया, तमाम सहाबा तेरे दरवाजे पे आए। आज की रात में सिद्दीक के नाम को जरा चमकाना है। आज अबू बकर के दरवाजे पे आप खुद तशरीफ ले जाएं। आज तो आप तशरीफ ले चले, इसलिए कि मैं बेनियाज हूं, आलिमुल गैब हूं। मैं जानता हूं कि एक वक्त आएगा लोग सिद्दीक की जात पे हाथ साफ करेंगे, पता चल जाए कि मकाम सिद्दीक क्या है। दरवाजे पे तशरीफ ले आए, दस्तक दी, नंगे पैर नंगे सर सिद्दीक अकबर दौड़े दौड़े आए। मेरे आका मुझे बुलाया होता, मैं हाजिर खिदमत हो जाता। फरमाया मैं खुद नहीं आया, खुदा ने भेजा है। अबू बकर तैयारी करो, हिजरत का हुक्म मिल चुका। खुदा ना करे तुम जितने बैठे हो, अगर कोई ऐसा वक्त आ जाए कि छुपना पड़े पुलिस से, दुश्मन से, दोस्त के यहां जाके छुपोगे ना? है तुम तो इतने सियाने कि खतरनाक वक्त में दोस्त के यहां जाते हो। नऊजुबिल्लाह, नबी को दोस्त दुश्मन की कोई तमीज नहीं। नबी को कोई पता नहीं कि हिजरत वाली रात में वफादार कौन है। फरमाया अबू बकर सवारी तैयार करो। अर्ज किया मेरे आका सवारी तैयार है। फरमाया कोई घोड़ा कोई ऊंट नजर तो आता नहीं। वह अबू बकर अपनी कमर पे हाथ रखा और फरमाने लगे काली कमली वाले हैं। और मेरे आका जब तक बूढ़ा अबू बकर जिंदा है उस वक्त रुखसत होने लगे। रब्बुल जलाल की कसम, काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अबू बकर के बच्चों पे भी यकीन है, एतबार है। छोटी सी बच्ची है सैयदा अस्मा, अबू बकर की लगते जिगर है। रहमत वाला हाथ बच्ची के सर पे फेरा और फरमाया बेटी बताना नहीं, और लड़की और अबू बकर की बेटी और अबू बकर की लड़की बताना नहीं हम किधर को गए हैं। ये हजरात तो तशरीफ ले गए। अगर तू कारी हनीफ की नहीं मानता, कुरान की नहीं मानता, नबी के फरमान को नहीं मानता, चलो मक्के वालों की तो मान जा, मक्के वालों की मान जा। थोड़े से फिर पीछे हटो। अबू जहल आया, चलकर देखूं काम हो गया कि नहीं। अगर आके क्या देखता है कि हुजरे के चारों तरफ कबड्डी कबड्डी हो रही है, तो आके कहने लगा पागलो तुम्हारे जिम्मे तो क्या काम लगाया था, ये शुरू क्या कर दिया तुमने। वो उसके बारे में कहने लगा कि देखो जी मेरी आंख में इसने मिट्टी फेंक दी। वो कहने लगा देखो जी बदमाशी कर रहा है, इसने खुद मेरी आंख में मिट्टी फेंकी। अब सारे कह रहे हैं कि मेरी आंख में मिट्टी फेंकी, ये पता नहीं कि फेंकी किसने। तो कहने लगा बेवकूफो अंदर तो देखो, तुम्हारे जिम्मे बड़ा सख्त काम लगाया था, अंदर कुछ नहीं मिला हुजरे में।
ابو جہل ہے، اتبا ہے، شیبہ ہے، ولید ابن مغیرہ ہے، امیہ ابن خلف ہے، ساری کافروں کی پارٹی بلال کے مکان پہ حضور کو تلاش کرنے کے لیے نہ گئی، سہیل کے مکان پہ نہ گئی، فاروق کے مکان پہ نہ گئی، ابو ذر غفاری کے مکان پہ نہ گئی، اور کسی صحابی کے دروازے پہ نہیں گئی، سارے کے سارے سیدھے ابو بکر کے دروازے پہ آئے۔ اور مکی کے کافروں کا یہ یقین ہے نبی اپنے گھر میں نہیں، صدیق کے یہاں ضرور ملے گا، اس لیے کہ نبی اور صدیق میں جدائی ممکن نہیں۔ مکے کے کافر کا یہ یقین ہے کہ نبوت کو اور صداقت کو الگ نہیں کیا جا سکتا۔ سیدھے ابو بکر کے دروازے پہ آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، آ کے اندر سے وہی بچی نکلی، سیدہ اسماء، سب کہہ دو رضی اللہ تعالی عنہا۔ وہ کتنی خوش نصیب بچی ہوگی بچپن سے جس کے سر پہ کالی کملی والے کے رحمت والے ہاتھ پھرتے ہیں۔ نے کہا لڑکی تیرا ابا کہاں ہے، تمہارا نبی کہاں ہے؟ اللہ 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 اللہ۔ ابو بکر کی چند سال کی بچی جھوٹ نہیں بولتی، تو 70 سال کا بوڑھا شرم نہیں کرتا؟ سفید بال آ گئے، قبر کی تیاری ہے، آج تک جھوٹ بولنے سے بعد نہیں آتا۔ یہ نہیں فرمایا مجھے کوئی پتہ نہیں، اگر ایسا کر دیتی تو کیا حرج تھا؟ حضور کا حکم تھا نا کہ بتانا نہیں، انکار کر دیتی تو کیا تھا؟ کہنے لگی نہیں نہیں بتاؤں گی، فرمایا نہیں بتاؤں گی۔ اور یہ نہیں کہ یوں کہہ کر کے آخر لڑکی کی ذات تھی، عورت ذات تھی، رونے لگ پڑی ہو، صدیق کی اولاد ہے نا آخر، کہنے لگی تم 4-5 چودھری اور تھوڑے ہو، سارے مکی کے بہادروں کو اکٹھا کر کے لاؤ، سارے مکی کے جوانوں کو بلا کے لاؤ، اور ابو بکر کی بیٹی سے شہنشاہ کائنات کا پتہ پوچھ کے دکھاؤ۔ جاؤ جاؤ پوچھ کے دکھاؤ، تمہاری چھوٹی ہے سارے مکے والے۔ لڑکی کی ذات ہے، اس کا کمال نہیں، خدا کی قسم نگاہ نبوت نے جس کو رنگ دیا، زمین و آسمان ٹل گئے مگر اس کا ایمان نہ ہلا۔ جو لوگ صحابہ کرام پہ اعتراض کرتے ہیں غلطی پہ ہیں، جس کو نبوت کی نگاہوں نے رنگ دیا، خدا کی قسم پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل گیا، نبی کا غلام نہ ٹلا۔ اور یہ ساری شرارت جو پیدا ہوتی ہے صرف صحابہ سے بدگمانی پہ پیدا ہوتی ہے۔ تم نے عید الفطر کی نماز پڑھی تھی، وہ روزوں کے بعد جو عید آئی، عید کی نماز پڑھی؟ آہستہ کیوں بول رہے ہو؟ پڑھی؟ اب کہ معلوم ہوتا ہے لاہوریوں روزے کھا گئے سارے۔ عید کی نماز پڑھی؟ پولیس آئی تھی عید کی نماز کو سنبھالنے کے لیے؟ پولیس آئی؟ بقرہ عید کی نماز پڑھی؟ پولیس آئی تھی سنبھالنے؟ آخری جمعہ پڑھا؟ پولیس سنبھالنے آئی تھی؟ اور عبادت کا کیا سنبھالنا، عبادت میں کوئی خطرہ ہی نہیں۔ جو عبادت ہوگی، ختم قرآن ہو، عیدوں کی نماز ہو، جمعہ ہو، اللہ اللہ کی مجلس ہو، استغفار درود شریف کی مجلس ہو، پولیس کو کیا سنبھالنا ہے؟ عبادت کا کوئی خطرہ نہیں ہوا کرتا۔ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، یہ 10ویں تاریخ کو ساری حکومت کیوں بھاگی پھرتی ہے؟ معلوم یہ ہوا کہ حکومت نے عمل سے خود مانا کہ 10ویں محرم عبادت کا دن نہیں، شرارت کا دن ہے، اس لیے تو سارے بھاگے پھرتے ہیں۔ ہلو ہلو گزر گیا جی، ٹھیک ٹھاک گزر گیا۔ جو پولیس والا کبھی ڈیوٹی پہ نہیں آتا، اس دن تشریف لانا پڑتا ہے۔ اگر ہے عبادت تو خطرہ کیا، اور اگر ہے شرارت تو کرتے کیوں ہو؟ عبادت میں تو کوئی خطرہ ہی نہیں، یہ بھی کوئی بات ہے؟ اگر میں نماز پڑھتا ہوں تو بندوق لے آ، عبادت میں کیا خطرہ؟ فرمانے لگے جاؤ جاتا سارے مکے کو اکٹھا کر کے لاؤ، ابو بکر کی بیٹی تیرے اندر یہ
जुर्रत कहां से आई, ये कहां से कुव्वत आ गई, ये शुजाअत कहां से आ गई। फरमाने लगी तुम नहीं जानते, मैंने कुरान बचपन में पढ़ा है, तुमिनूना बिल्लाहि व रसूलिही व तुजाहिदूना फी सबीलिल्लाह। मैं नहीं डरती किसी से, मेरा क्या काम डरना। अबू जहल के साथ वो जो थे ना चमचे कड़छे, वो कहने लगे बता दे तुझे मार पड़ेगी। वो कहने लगी तुम जैसे मुंह कई देख रखे मैंने, क्या अपना काम करो। और ये बात गुफ्तगू में खत्म ना हो गई, कहने सुनने में खत्म ना हो गई। अबू जहल मक्के का चौधरी, मक्के का जालिम आगे बढ़ा और सैयदा अस्मा के बाल पकड़कर घुमा कर पटाख से पत्थर में मारा, लहू की धार दूर जाके पड़ी। वो कहने लगी तुम्हारी खाम ख्याली है, तुम अब बुज़दिल हो, तुम्हें समझ नहीं है, तुम मुझे मार रहे हो, तुम मेरा कीमा तो बना सकते हो, मुझे खत्म तो कर सकते हो, मगर काली कमली वाले का पता मुझसे नहीं पूछ सकते। जिसको खुदा ईमान दे दे, जिसको यकीन दे दे कौन है टलाने वाला। जाओ जजीरा अंडमान की कोठड़ियों से जाके पूछो, काले पानी की चक्कियों से जाके पूछो, शेखुल हिंद ने आकर क्यों यहां चक्की चलाई थी। किसी ने खैरुल मदारिस में कुरान याद किया होगा, कोई जामिया शरफिया में याद करेगा, कोई जामिया मदनिया में याद करेगा, कोई रहमानिया में याद करेगा, कोई और किसी दारुल उलूम में कुरान याद करेगा। खुदा की कसम मौलाना हुसैन अहमद मदनी ने माल्टे की जेल की कोठड़ी में 18 सिर मकई पीसते पीसते खुदा का कुरान याद किया। इनकी रीस कौन करेगा, इनकी एक तारीख है। मेरे बारे में अगर पूछना हो मुझसे ना पूछो, जाओ मलकाल सबक से जाके पूछो, मलका वटोरिया से जाके पूछो, अंग्रेजों से पूछो उलमाए देवबंद की क्या तारीख है। मौलाना कासिम नानोतवी कौन था, मौलाना रशीद अहमद गंगोही कौन था, हाफिज जामिन कौन था, महाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की कौन था, मौलाना जाफर थनेसरी कौन था, मौलाना यहया पटना वाले कौन थे। जाओ और जाके मालूमात करो कि ये मुजाहिदीन कैसे लोग थे, इनसे मालूम हो सकेगा। अगर जेल खाने में तुझे कोई एक दिन रोटी पहुंचा दे तो सारी उम्र उसका एहसान माने। अबू बकर के घर से 3 दिन तक गारे सौर में खाना जाता रहा, और यही अस्मा मार खाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दूध लेकर गार में गई है। खतरनाक रास्ता है। इतनी नेक थी, इतनी गरीब थी, सारा दिन खजूरों की गुठलियां इकट्ठी करती, शाम को हामन दस्ते में कूट कर पानी में घोल कर पी जाती, सारी रात मुसल्ले पे खड़ी होकर खुदा का कुरान पढ़ती। हजरत जुबैर की घरवाली है, अबू बकर की बेटी है, अब्दुल्ला बिन जुबैर की अम्मा है, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साली है। गारे सौर में सरकार मदीना सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब नजर पड़ी तो पेशानी पे जख्म देखा, मुंह सूजा हुआ है। फरमाया अस्मा तुझे क्या हुआ, और लाहौरिया तुम क्यों क्या जानो, किसी को किसी की अम्मा पूछेगी ये बेटी तेरे मुंह पे क्या हुआ, किसी को भाई पूछेगा, किसी को मामा पूछेगा, किसी को खाला पूछेगी, किसी को नानी पूछेगी। अस्मा तुम कितनी खुश नसीब हो, तुझे इमामुल अंबिया पूछ रहे, ये तुझे क्या हुआ। अर्ज करने लगी मेरे आका कुछ नहीं, फरमा कुछ तो हुआ है। अब सैयदा अस्मा रो पड़ी और अर्ज करने लगी मेरे आका आपका पता पूछना चाहते थे, मैंने बतलाया नहीं, उन्होंने मेरे मुंह पे तमाचे मारे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। अबू बकर तुझ पर खुदा करम करे, सारा घर मेरे लिए मार खा रहा है। मोहम्मद मदनी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अबू बकर सिद्दीक अपने कंधों पे उठा कर लेके चले, पहाड़ पे
लगे, चारों तरफ के पहाड़ से आवाज आई, अबू बकर तेरी खैर हो, इधर से घूम घूम के ला दीदार करा दे। पत्थर मुश्ताक है, पत्थर बेताब है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए। अबू बकर अपने कंधों पे उठा कर लेके जा रहा है। मैं आपसे पूछता हूं, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिद्दीक अकबर के कंधों पे सवार होंगे तो हुजूर के रहमत वाले दोनों हाथ कहां रखे होंगे? सर पे। और लाहौरिया इतना कहता हूं, जिसके सर पे नबूवत के दोनों हाथ हो उसे कुछ ना कहो। कंधों पे उठा के लेके जा रहा है। गारे सौर के किनारे पे पहुंचा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाहर ठहरा दिया, खुद गार में गया, सफाई की, सुराख मिले, उन सुराखों में जरा जरा कपड़ा रखा, एक सुराख में पैर लगा दिया, कपड़ा ना बचा। अंदर काला सांप है, वो उन सुराखों में से नहीं आता जिनमें कपड़ा रखा हुआ है। सारे सुराख छोड़ दिए, एक दो नहीं 14 सुराख थे। 13 सुराखों को छोड़कर 14वें में आया, उसमें आके डक मारा जहां अबू बकर का पैर लगा हुआ था। और लाहौरियों, सांप का भी अकीदा है, सांप का भी ये यकीन है, सांप का भी ये नजरिया है, जब तक कि मैं अबू बकर के पैर न चाटूं नबूवत का दीदार मुमकिन नहीं। मुझे अबू बकर के कदम चाटने पड़ेंगे। उसने एक डंक मारा, दूसरा डंक मारा, तीसरा डंक मारा। सिद्दीक हिलता नहीं, हरकत नहीं करता। मेरे यार की नींद ना उखड़ जाए, बेआराम ना हो जाए। सिद्दीक तेरे मुकद्दर को क्या कहूं, तुझे तो अल्लाह ने ऐसा नवाजा, ऐसा नवाजा। इसलिए कमतर मरहूम कहता कि हिम मिठिया राता गार दिया, हिम मिठिया राता गार दिया, साई नाल जो गुजरिया कलियां ने, सिद्दीक दिसारे यारा तू रब वखरिया रहमता खलियां ने। आई गार वाली रात भली, जिस रात हुजूर की जात चली। आई गार वाली रात भली, जिस रात हुजूर की जात चली। सिद्दीक अकबर दे मुंढाते महबूब खुदा दिया तलियां ने। देखो अबू बकर कहां पहुंचा हुआ है, और हालत ये बनी, जान लागती जहर बचा बैठा, अखियां रुखसार तला बैठा। 3 दिन गुजर गया, अकेला दीदार कर रहा है, अकेला अकेला दीदार कर रहा है अबू बकर। जान लागती जहर बचा बैठा, अखियां रुखसार तला बैठा। हंजू रुखे महबूब तह किरिया ने, जिमें टूटियां गुल दिया कलियां ने। अबू बकर तेरे आंसुओं का कितना ऊंचा मर्तबा है। आज तेरा बच्चा रोवेगा, मां की गोद में आंसू पड़ेंगे, हमशीरा की गोद में रोवेगा, हमशीरा के दुपट्टे भी पड़ेंगे। अबू बकर आप रोए, तेरे आंसू रूखे मुस्तफा पे पड़े। हुजूर सल्लल्लाहु सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हो गए। फरमाया अबू बकर रोए क्यों, रोए क्यों? मेरे आका पैर के नीचे कुछ जहरीली चीज है, डंक मार रही है। फरमाया परवाह ना कर, तेरे पैर के नीचे अगर जहर है, तेरी झोली में 2 जहान का तिर्याक मौजूद है। तेरे पांव के नीचे कांटा, तेरी झोली में फूल है।
تیرے پیر کے نیچے دکھ ہے، تیری جھولی میں سکھ موجود ہے، تیرے پیر کے نیچے تکلیف ہے، تیری جھولی میں دو جہان کی راحت موجود ہے۔ فرمایا میرے صدیق ادھر اپنا پیر تو کر، تیرے سر پہ سوار ہو کے آیا، تیرے سر پہ میرے ہاتھ تھے، تیرے کندھوں پہ میں سوار تھا، لا تیرے پیر ادھر کر، پیر کا تلہ میری طرف کر دے۔ جو پیر پہاڑ کے پتھر کو لگتا ہوا آیا، میں اس پیر کے تلوے کو اپنے منہ مبارک کا لعاب لگا کر یہ ثابت کر دوں، لوگوں صدیق کو کچھ نہ کہو، سر سے لے کر پیر کے نیچے تک صدیق میرا ہے، میرا ہے۔ نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، شان صدیق اکبر۔ سرکار نے جس کنویں کھارے میں اپنا لعاب پھینک دیا وہ میٹھا ہو گیا۔ صحابیہ کہتی ہیں حضور جن بچوں کے حلق میں اپنے دہن مبارک کا پانی ڈال دیتے 6 مہینے نبوت کی خوشبو آیا کرتی تھی، آج صدیق کے پیر کے تلے کے نیچے اپنا لعاب دہن مل دیا، جا سر سے پاؤں تک تو میرا ہے، میرا ہے۔ اور فرمایا ابو بکر بات تو سن، صدیق بات سن، میں آخر الزماں پیغمبر ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں، میں اللہ کا پاک پیغمبر ہوں، ختم نبوت کا تاج اوڑھ کر آیا ہوں، بے وفا نہیں ہوں۔ صدیق آج جھولی تیری، گود تیری، سر میرا، پہرے داری تیری، آرام میرا، معاملہ آئے گا مزار کا، جھولی رحمت والی میری ہوگی، سر تیرا ہوگا۔ ابو بکر آرام تیرا، قیامت تک جاگ کر میں محمد الرسول اللہ تیری پہرے داری کروں گا۔ کس کس کے بارے میں کہوں، یہ سارے انمول ہیرے ہیں۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جن کی آج زخمی ہونے کی تاریخ ہے، تجھے کیا معلوم نبی کے ممبر کے مصلی کے اوپر زخم کھائے، فجر کی نماز میں چھرے کھائے، مدینے پاک میں شہید ہوئے، وہ فاروق خداوند کریم نے فرما دیا میں آسمانوں پہ وہی چاہتا ہوں جو فرش پہ میرا عمر چاہتا ہے۔ مدینہ پاک ہے، ایک دن تشریف لے آئے، حاضر خدمت ہو گئے، یا رسول اللہ میری ایک رائے ہے، میری ایک صلاح ہے، میرا ایک مشورہ ہے، اور وہ یہ کہ عورتوں کو پردہ کراؤ، ان عورتوں کو پردہ کراؤ۔ فرمایا خطاب کے بیٹے میں تو نبی ہوں، اپنی طرف سے تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ چپ ہو کر آ گئے، نبی کے سامنے چوں نہ کی، اوف نہ کی، مگر عرش والے کو فوراً غیرت آئی، اور کالی کملی والے میرے فاروق کو خالی کیوں لوٹا دیا؟ فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن۔ او میرے نبی آپ اپنی عورتوں سے کہو، اپنی بیٹیوں سے فرماؤ، اور مومن عورتوں سے کہو کہ تمام کی تمام جب گھر سے نکلے پردہ کر کے نکلے۔ فرمایا جو فاروق فرش پہ چاہتا ہے میں خدا عرش پہ وہی چاہتا ہوں۔ ایک دن اور تشریف لائے، یا رسول اللہ میری رائے ہے یہ جو مقام ابراہیم ہے یہاں پہ نماز پڑھوں۔ فاروق مجھے حکم نہیں ملا، میں اپنی طرف سے کیا کروں؟ اوادائی واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، میرے محبوب وہاں ہی نماز پڑھ جہاں فاروق چاہتا ہے، میری صلاح اور فاروق کی صلاح ایک ہے، اس لیے کہتا ہوں لاہوریو فاروق کو کچھ نہ کہو، کہیں فاروق کے صلاحیے کو غصہ نہ آ جائے۔ شان فاروق اعظم، نبی کے رشتے داروں کا گلہ نہ کرو۔ صدیق اکبر فاروق اعظم نبی کے سسر ہے، عثمان بن نورین کو کچھ نہ کہو، یہ نبی کا دوہرا داماد ہے۔ وہ فاروق
जिसने इस्लाम की इतनी खिदमत की, सारा मदीना सोता है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जर्नैल पहरेदारी करता है, मदीने की गली गली में पहरा देता है, चारों तरफ चक्कर लगाता है, सारा मदीना आराम करता है, अमीरुल मोमिनीन जागता है। आज उल्टा काम है, बड़े सोते हैं, छोटे जागते हैं। पहरेदारी तो क्या करनी थी, कुछ न कुछ रगड़ा पट्टी चलती रहती है। कौन पहरेदारी करे? मर गए वो लोग जो कौम की हिफाजत किया करते थे। अब तो अगर कोई करेगा भी तो अपनी हिफाजत करे तो करे, किस दूसरे की कौन करे? खुदा करता है सबकी, बस और कोई नहीं। सारी रात मदीने में चक्कर लगाते लगाते शहर से बाहर निकल गए। एक खेमा देखा, रात को पहुंचे खुद अकेले। एक पूछा तू कौन है? कि मैं मुसाफिर हूं। अंदर से कराने की आवाज किसकी आती है? कि मेरी बीवी है। क्यों, क्या बात है? कि बच्चा पैदा होने का दर्द है, कि शहर से दाई बुला ले। कहा मैं गरीब हूं, दाई का खर्चा कैसे बर्दाश्त करूं? अच्छा, आजकल भी ऐसा ही है ना, गरीब आदमी अगर चला जाए तो मरीज को डॉक्टर नर्स नहीं देखते, जेब देखते हैं मोटी है कि पतली है। जेब पे नजर पड़ती है। गरीब का जीना भी मुश्किल, गरीब का मरना भी मुश्किल। टांगे वाला मर जाए, रक्शे वाला मर जाए, रेड़ी वाला मर जाए, छबड़ी वाला मर जाए, जनाजा पढ़ाने के लिए मौलवी भी तैयार नहीं। तालिब इल्म नू ले जाओ, मेरी तबीयत खराब है, रात बिल्कुल बुखार रहा। गरीब मर जाए, जनाजा पढ़ाने के लिए कोई तैयार नहीं। अमीर मर जाए, 100 मौलवी बिल बुलाया, चारों तरफ के मौलवी इकट्ठे होके आ जाएंगे और जतलाने के लिए, ओ मियां सफे सीधी करो भाई, ये अगली सब ठीक नहीं है, इसे दुरुस्त कर लो, 11 बना लो सफे भाई, ताक सफे बनाओ। असल मतलब ये होता है कि ये जो गुरु घंटाल मरा है ना, बड़ा कुछ इसके बच्चों से घसीटना है। इन मौलवियों का कौन सा गुनाह है? शादियों की दावत थानेदारों को खुआओगे, काउंसलरों को खिलाओगे, चेयरमैनों को खिलाओगे, बड़े बड़े डॉक्टरों अफसरों को खिलाओगे। जब तक तेरा बाप नहीं मरेगा, मौलवी को तेरे घर के दरवाजे का पता नहीं किधर को है। अब तुम्हारे घर में इजराइल का फेरा पवे तो कुछ साडा फेरा भी पवे। साडी यारी इजराइल नाल है। जिथे ओदा फेरा उथे साडा फेरा। कई बारी दुआ मंगते हैं भाई इजराइल, कई दिन हो गए फेरा ही नहीं पांदा, गल की है? मरण तो बगैर तुसी मौलवी दे नेड़े आंदे हो? तौबा तौबा। फिर आसी केड़े, आसी तुहाडे नाल सीधे किवें रहीए? फिर 40वें दिन आसी आंदे हैं, किसी बाल नूं बूहे ते ना खड़ाओ, रूह ने अज भजना है, मता टाकरा वज जावे। रूह की टक्कर पई होंदी है ना। ये एने एक्सीडेंट होते हैं, पुलिस वालों कोई कुछ नहीं आंदा। जो रूह का टाकरा बच जाएगा तो केड़ा समान डिग पवेगा ना। जो 40वें दिन रूह निकलता है तो इजराइल उस दिन की लेके गया सी? आखिर रूह खुंजे विच खलोती रहिंदी है। बल्ले वा तुहाडी रूह दा की आखना, तुसी मरण दे बाद भी घर नहीं छड्डदे, उत्थे चिमड़े रहंदे हो, चलिए ताई। सहाबा किराम का ये अकीदा नहीं, इमामुल अंबिया का ये तालीम नहीं। 1,29,000 सहाबा किराम की ये तालीम नहीं, अकीदा नहीं। हाँ तुम कहोगे फिर तू तो मानता नहीं। मेरा ईमान है, मेरा ईमान है, एक हाफिज कुरान, आमिल कुरान, कुरान करीम पे अमल करने वाला, सूरत यासीन पढ़ता हुआ कब्रिस्तान से गुजर जाए, मेरा ईमान है 40,000 मुर्दों की निजात हो जाती है। बरकत मिलेगी तो कुरान से मिलेगी, रहमत मिलेगी तो कुरान करीम से मिलेगी, सआदतमंदी मिलेगी तो कुरान करीम से मिलेगी। फारूक आदम मुसाफिर को कहने लगे मैं तेरा कोई इंतजाम करता हूं। मदीने शहर में वापस चले गए। सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, फातिमा ज़हरा की लख्ते जिगर, अली शेर खुदा की लख्ते जिगर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवा
گھر والی فرمانے لگے اے ام کلثوم آ جا، جنت لینی ہے تو تیاری کر۔ اس نے تو یہ نہ کہا کہ میں تو ملکہ ہوں، میں تو رانی ہوں بادشاہ کی، میں کیوں جاؤں، اور ساری دنیا ماری گئی، میں رہ گئی ہوں رات کو دھکے کھانے کے لیے۔ آج معمولی قسم کے ملازم کی بیوی سے کہو یہ تیری پڑوس میں بڑی تکلیف ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کچھ جا کے ذرا کام کاج کر دے، بالکل تیار نہیں۔ بھائی کے بھائی کام نہیں آتا، بہن کے بہن کام نہیں آتی، رشتہ داروں کے رشتہ دار کام نہیں آتے، اور یہ تعلیم کس نے دی ہے؟ فاروق اعظم سب کہہ دو رضی اللہ تعالی، زور سے کہو رضی اللہ تعالی۔ سامان اٹھایا، گھر والی کو ساتھ لیا، اس مسافر کے پاس جا کر زمین پہ خود بیٹھ گئے اور ام کلثوم کو اندر بھیج دیا خیمے میں۔ وہ مسافر یہ سمجھ رہا ہے